अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल के बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक परीजात और इंसान की दोस्ती की नाकाबिले यकीन कहानी। रात के 12 बज रहे थे। मैं अपने कमरे में बेचैनी से इधर उधर टहल रहा था। मैंने बेचैन नजरों से खिड़की की तरफ देखा जो बंद थी। मैं आगे बढ़ा और उसे एक झटके से खोल दिया। खिड़की खुलते ही ठंडी हवा के झोंके मेरे वजूद से टकराए और मुझे पुरसुकून कर दिया, लेकिन मेरे दिल और आंखों में बेचैनी अभी भी वाज़ेह झलक रही थी। मैंने खिड़की से सर बाहर निकाल कर इधर उधर का जायजा लिया, लेकिन कोई भी वजूद मुझे नजर न आया। गली बिल्कुल सुनसान थी। मेरे दिल में एक हूक सी उठी। मुझे किसी का बहुत बेचैनी से इंतजार था। इंतजार के ये पल तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे थे। कब आएगी वो? क्या मैं उसे अब कभी दोबारा देख पाऊंगा या नहीं? मैंने परेशानी से सोचा और बेड पर आकर बैठ गया और अपनी जिंदगी के गुजरे हुए पल को याद करने लगा। गुजरे हुए पल किसी फिल्म की तरह मेरे दिमाग की पर्दा स्क्रीन पर उभरने लगे। मुझे वो दिन बहुत अच्छी तरह याद है जब मैं अपने दादा जान के साथ अपने चचा और कजन को मिलने के लिए उनके गांव गया था। हम भी गांव में ही रहते थे, लेकिन उनका और हमारा गांव काफी दूर था। वैसे तो मैं गांव काफी दफा जा चुका था, लेकिन इस दफा मेरी मुलाकात मारवी से हुई। मुझे हवेली में जो कमरा दिया गया था, उसकी खिड़की सहन की तरफ खुलती थी। अपने तमाम कजिन्स के साथ बातें करते करते टाइम का पता ही नहीं चला और रात का 1 बज गया। फिर हम आराम की गर्ज से अपने अपने कमरे में आ गए। नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। चौदहवीं का चांद आसमान पर चमक रहा था। चांद की सुनहरी रोशनी में हर चीज वाज़ेह दिखाई दे रही थी। मेरे कमरे की लाइट ऑफ होने के बावजूद कमरा एक अजीब सी रोशनी में नहाया हुआ था। कमरे की खिड़की से झांकते चांद की रोशनी ने हर चीज पर कब्जा जमाया हुआ था। अचानक ही इतने पुरसुकून माहौल में चूड़ियों की छन छन और पायलों की छनकार गूंज उठी। मैं हैरत और खौफ के आलम में धड़कते हुए दिल के साथ खिड़की के पास पहुंचा। मैंने इधर उधर नजरें दौड़ाई तो मुझे सहन में एक लड़की दिखाई दी। उसने सफेद लिबास पहन रखा था। उसके स्याह बाल हवा के संग लहरा रहे थे। कलाई चूड़ियों से भरी हुई थी। वो धीरे धीरे चलती हुई रात की रानी के पौधे के पास पहुंची। काफी देर उन पौधों के पास बैठी रही। मैं ये सारा मंजर खिड़की से झांक कर देख रहा था। मेरे दिल में अब डर और खौफ की जगह हैरत ने ले ली। मैं हैरत और तजस्सुस से इस अजीब मंजर को देख रहा था। अचानक ही वो लड़की उठी और लहराने लगी। उसकी पायलों और चूड़ियों का शोर हर तरफ गूंज उठा। मैं आंखें फाड़े उसके रक्स को देख रहा था। वो हर चीज से बेखबर खूबसूरती से रक्स कर, लेकिन अगले ही लम्हे उसने मेरा ये ख्याल गलत साबित कर दिया। अचानक वो रुकी, मेरी तरफ देखा और मुस्कुराने लगी। वो इंतहा खूबसूरत थी। मुझे उसके देखने का अंदाज बहुत प्यारा लग रहा था। फिर मेरी आंखों ने एक बहुत ही दिल दहला देने वाला भयानक मंजर देखा। उसकी शक्ल बदलने लगी। उसका कद छोटा होने लगा। एक ही लम्हे में वो एक खूबसूरत हसीना से एक बिल्ली में तब्दील हो गई। खौफ से मेरा जिस्म कांप रहा था। दिल ऐसे धड़क रहा था जैसे अभी सीना फाड़ कर बाहर आ जाएगा। कदम जमीन पर जम से गए थे। वो बिल्ली छलांगे लगाती हुई मेरे कमरे की खिड़की पर आ बैठी और मैं लड़खड़ाते हुए कदमों के साथ पीछे की तरफ सरका तो अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सका और गिर पड़ा। वो बिल्ली प्यार भरी नजरों से मेरे जर्द होते चेहरे को देख रही थी और फिर वो बिल्ली से दोबारा उसी हसीना के रूप में आ गई और मेरी तरफ देखकर मुस्कुराने लगी। ये तो अब मुझे नहीं छोड़ेगी। मेरा गर्म खून कुछ ही देर में इसकी प्यासी रगों में होगा। मैंने दिल ही दिल में सोचा, लेकिन मेरा ये ख्याल भी गलत साबित हुआ। डरो नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगी। मैं तो तुमसे दोस्ती करना चाहती हूँ। आज से पहले मुझे किसी इंसान ने नहीं देखा। तुम वो वाहिद इंसान हो जिसने मुझे देखा है। मेरा नाम मारवी है। मैं परीजाद हूँ। मैं जानबूझकर तुम्हारे सामने आई हूँ, वरना मैं तो रोजाना यहाँ रात को इन रात की रानी के पौधों के पास आती हूँ। मैंने कभी अपना आप किसी पर जाहिर नहीं किया। रात की रानी के ये पौधे समझ लो मेरी जान है। ये पौधे मुझे बहुत ही पसंद है। मैं इनकी आशिक हूँ, इसीलिए इसकी खुशबू मुझे इस दुनिया में खींच लाती है। तो मुझे पहली ही नजर में अच्छे लगे तो मैंने अपना वजूद तुम पर जाहिर कर दिया। मैं चाहती हूँ कि हम अच्छे दोस्त बनकर सारी जिंदगी एक दूसरे के साथ रहें। मुझे उम्मीद है कि तुम मेरी दोस्ती की ये ऑफर कभी नहीं ठुकराओगे। इतना कहकर वो खामोश हो गई और मेरी तरफ सवालिया नजरों से देखने लगी।
اس کی باتوں نے میرا سارا ڈر ختم کر دیا۔ وہ اتنی خوبصورت تھی کہ میں اس کی دوستی کو رد نہیں کر سکا۔ اس نے دوستی کرنے کے ساتھ ساتھ مجھ سے یہ وعدہ بھی لیا کہ میں اسے کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے دوستی قبول کرتے ہوئے اس سے وعدہ بھی کر لیا، کیا تم مجھ سے روز ملنے آیا کرو گی؟ میں صرف رات کو ہی آؤں گی، دن کو نہیں آ سکتی، کیونکہ اگر میں دن کو انسانی دنیا میں آئی تو سورج کی روشنی پڑتے ہی میں جل جاؤں گی۔ وہ میرے پاس تھوڑے فاصلے پر بیٹھتے ہوئے بولی، چلو جیسے تمہاری مرضی۔ ہماری ملاقات روز ہوتی تھی۔ میں اس سے دوستی کر کے بہت خوش تھا۔ بہرحال جب میں واپس اپنے گاؤں لوٹنے لگا تو اس سے جدائی کا احساس مجھے ڈسنے لگا۔ میں نے رات کو اس سے اس معاملے میں بات کی تو اس نے میرا یہ ڈر بھی دور کر دیا اور مجھ سے وعدہ کر لیا کہ وہ روزانہ مجھ سے ملنے میرے گاؤں آیا کرے گی۔ میں اس روز اپنے گاؤں واپس آ گیا۔ رات کے وقت میں اپنے کمرے میں تھا کہ اچانک ہی بہت تیز ہوا چلنے لگی۔ میرے کمرے کی کھڑکی کے پٹ زور زور سے بجنے لگے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کھڑکی کی طرف دیکھا۔ کھڑکی کے پٹ آپس میں ٹکرا ٹکرا کر ماروی کے آنے کی خبر دے رہے تھے۔ میرے کمرے میں عجیب سی مدہوش کر دینے والی خوشبو پھیلنے لگی، بالکل ایسی ہی خوشبو جیسے رات کی رانی کے پودوں سے آتی ہے، اور مجھے پھر میاؤں میاؤں کی ہلکی ہلکی آوازیں سنائی دینے لگی۔ کچھ ہی دیر میں ایک بلی کھڑکی کے درمیان میں کھڑی تھی۔ بلی چھلانگ لگا کر کمرے میں داخل ہوئی اور ایک دم ہی ماروی کے روپ میں آ گئی۔ آج آنے میں تم نے دیر کیوں کر دی؟ بس کیا بتاؤں، میری کچھ مجبوریاں ہیں، وہ یہ کہتی ہوئی ہمیشہ کی طرح میرے سے تھوڑے فاصلے پر بیٹھ گئی۔ اوہو، تمہاری بھی مجبوریاں ہیں، تم تو بالکل آزاد ہو، مجبوریاں تو انسانوں کی ہوتی ہیں۔ تم گلے شکووں میں فضول کی باتیں کرو گے تو میں چلی جاؤں گی۔ اچھا ٹھیک ہے، گلا شکوہ تم سے نہیں کروں گا۔ میں نے یہ کہا تو وہ مسکرا دی۔ وقت کا پتہ ہی نہیں چلا اور رات ہماری باتوں میں ہی بیت گئی۔ ماروی کے جانے کے بعد میں لمبی تان کر سو گیا۔ دن بہت تیزی سے گزر رہے تھے، میری اور ماروی کی دوستی میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ اب تو میں جب تک اس سے بات نہ کر لیتا مجھے سکون نہیں ملتا تھا، ایک بے چینی اور گھبراہٹ سی ہونے لگتی تھی۔ آج بھی اس کا انتظار کرتے کرتے آدھی سے زیادہ رات بیت چکی تھی، لیکن وہ ابھی تک نہیں آئی تھی۔ میں پریشانی اور گھبراہٹ کے عالم میں کمرے میں کئی بار بیڈ سے اٹھ کر ٹہل چکا تھا۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ وہ آج شاید نہیں آئے گی۔ کمرے میں اب میرا دل زیادہ گھبرانے لگا تو اس لیے میں اٹھ کر چھت پر آ گیا، لیکن پھر بھی میری پریشانی میں کمی نہیں آئی۔ اچانک ہی مجھے ایک طرف سے شور کی آوازیں سنائی دیں۔ میں نے تجسس بھری نظروں سے ادھر ادھر دیکھا تو مجھے ایک لڑکی دکھائی دی جو جلدی سے ایک گھر کی دیوار پھلانگ کر گلی میں کود گئی۔ وہ لڑکی بہت پھرتیلی معلوم ہو رہی تھی۔ وہ اتنی لمبی دیوار ایسے کود گئی جیسے ہی اس کے لیے کچھ بات ہی نہ ہو۔ کسی بلی کی طرح چھلانگیں لگاتی ہوئی وہ اندھیری گلی میں غائب ہو گئی۔ نہ جانے کیوں مجھے وہ ماروی لگی، اس کی چال بالکل ماروی سے ملتی جلتی تھی۔ اور پھر میری حیرت میں اس وقت اضافہ ہوا جب مجھے دو آدمی اس دیوار سے پھلانگتے ہوئے دکھائی دینے لگے۔ وہ بھی اس لڑکی ہی کی طرح پھرتیلے اور تیز تھے۔ وہ آدمی سیاہ لباس میں دو سائے سے معلوم ہو رہے تھے۔ چند سیکنڈ میں ہی وہ سائے بھی اندھیری گلی میں غائب ہو گئے۔ اس گھر سے اب چیخو پکار کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ میرے گھر کے تمام افراد بھی اس چیخو پکار سے اٹھ گئے۔ امی اور ابو اس گھر کی طرف چلے گئے جہاں سے شور اور چیخو پکار کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ میں اپنے کمرے میں آ گیا اور اس لڑکی کے بارے میں سوچنے لگا۔ وہ یقیناً ماروی تھی۔ وہ اس گھر میں کیا کر رہی تھی؟ اور سیاہ لباس میں وہ دو آدمی کون تھے؟ ان تینوں کا آپس میں کیا رشتہ ہے؟ وہ تو پری ذات ہے، اسے لوگوں کے گھر جانے کی کیا ضرورت ہے؟ ایسے ہی سوالات میرے دماغ کو الجھا رہے تھے۔ اسی کشمکش میں نیند مجھ پر غالب آ گئی۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر پتہ چلا کہ رات کو ساتھ والے گھر میں قتل ہو گیا ہے۔ قتل کا سن کر میرا دماغ معاف ہو گیا۔ نہ جانے مجھے کیوں ایسے لگا کہ یہ قتل ماروی نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر کیا ہے، کیونکہ وہ رات کو مجھ سے ملنے بھی نہیں آئی تھی اور یہ سب پہلی بار ہوا تھا۔ ابو پر قتل ہوا کیسے اور کس نے کیا؟ ساتھ والے گھر میں کسی کو تیز دھار آلے کی مدد سے قتل کیا گیا ہے۔ قتل کرنے والی کوئی لڑکی تھی اور اس کے ساتھ دو آدمی بھی تھے، پر وہ آنن فانن کہیں روپوش ہو گئے۔ لوگ ان کو ساری رات ڈھونڈتے رہے لیکن قاتلوں کا کہیں بھی پتہ نہ چلا۔ ان لوگوں کو آسمان کھا گیا یا زمین نکل گئی۔ پولیس بھی آ کر اپنی تحقیقات کر گئی ہے لیکن کوئی بھی ثبوت ابھی تک نہیں ملا اور نہ ہی قاتلہ لڑکی اور اس کے ساتھیوں کا کچھ پتہ چلا ہے۔ ابو کی باتیں سن کر میں پریشان ہو گیا۔ اب ماروی سے مجھے خوف آنے لگا۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ یہ قتل ماروی نہیں کیا ہے اور وہ کوئی پری ذات نہیں بلکہ انسانوں کا شاید خون پینے والی کوئی خوفناک چڑیل ہے۔
मैंने ठीक तरह से नाश्ता भी नहीं किया और फोदकी वाले घर चला गया। मारवी की शक्ल बहुत ही खौफनाक लग रही थी। वो उस वक्त भयानक चुड़ैल बनकर मेरे सामने खड़ी मुझे खूंखार नजरों से घूर रही थी। उसका सारा जिस्म काले स्याह बालों से भरा हुआ था। बड़ी बड़ी सुर्ख आंखों से वहशत टपक रही थी। लंबे दांत सुर्ख होंठों से बाहर निकले हुए थे। लंबे लंबे नाखूनों वाले हाथों में तेजदार खंजर उठाए वो मेरी तरफ बढ़ रही थी। तुम मेरी हकीकत जान गए हो, अब तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। इतना कहकर वो जोर जोर से कहकहे लगाने लगी। खौफ से मेरा जिस्म कांप रहा था और मैं नहीं नहीं में सर हिलाते हुए पीछे सिरक रहा था। उसने फुर्ती से अपना हाथ लहराया। मुझे अपनी शहरत पर तेज धार खंजर महसूस हुआ और मैं दर्द की शिद्दत से तड़पने लगा। मेरा खून देखकर उसकी आंखों में चमक उभरने लगी। मुझे अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हुई। उसने अपना मुंह मेरी कटी हुई शहरत पर रखा और मजे से मेरा खून चूसने लगी। मेरा सर चकराने लगा और मेरी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा और उसके साथ ही एक चीख से मेरी आंख खुल गई। मैं चीख मार कर उठ बैठा, घबराते हुए अपने गले पर हाथ फेरने लगा। मेरे गले पर कहीं भी चोट का निशान नहीं था। शुक्र है ये ख्वाब था। मैंने अपनी सांसें दुरुस्त करते हुए मैं अपनी सांसें दुरुस्त करते हुए दोबारा लेट गया, पर नींद कोसों दूर थी। लेकिन अब मेरा शक यकीन में बदल चुका था कि हो ना हो मारवी एक भयानक चुड़ैल है जो इंसानों को कत्ल करके उनका खून पीती है। मुसलसल 3 दिन गुजर चुके थे और मारवी गधे के सर से सींग की तरह गायब थी। गांव में मजीद 2 और कत्ल हो चुके थे, लेकिन कातिल का अभी कुछ पता नहीं था। मारवी पर मुझे सख्त गुस्सा आ रहा था। दिल कर रहा था कि अगर वो मेरे सामने हो तो मैं उसको जान से मार डालूं। मैं रात का खाना खाकर कमरे में आया तो मेरे कमरे में फिर से तेज हवाएं चलने लगी। खिड़की के पट टकराने लगे। मुझे मालूम हो गया कि मारवी आ रही है। लेकिन आज खुशी के बजाय खौफ सा मुझे महसूस होने लगा। कुछ ही लम्हों में मारवी मेरे सामने थी। वो बहुत ही उदास लग रही थी और परेशान भी थी। उसका चेहरा मुरझाया हुआ था और चेहरे पर जख्मों के निशान थे। लगता था जैसे कत्ल करते वक्त हाथापाई के दौरान ये जख्म इसके चेहरे पर आए हैं। मारवी उदास और परेशान सर झुकाए खड़ी थी। डरी डरी नजरों से मुझे काफी देर देखती रही और फिर मुझे देखकर बात किए बगैर ही छलांग लगाकर गायब हो गई। मैंने जल्दी से आगे बढ़कर खिड़की बंद कर दी। मैं तो चाहता भी यही था कि वो मेरी नजरों से दूर हो जाए। अब तो शक की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही थी। उसके चेहरे पर छाई उदासी और परेशानी बता रही थी कि वो ही कातिला है। मैंने दिल में पक्का इरादा कर लिया था कि अब मैं मारवी को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मुझे यकीन था कि मालवी मुझसे मिलने दोबारा जरूर आएगी। इसीलिए मैं अपने एक दोस्त के अब्बू के पास गया। वो माहिर अमलियात थे, अक्सर चिल्ला वगैरह करते थे। मैंने उनसे वो मिट्टी मांगी जिस पर वो कुरानी आयात, आयतल कुर्सी और मुख्तलिफ वज़ाइफ पढ़कर दम करते थे। चिल्ला करने से पहले वो वही मिट्टी हिसार खींचने के लिए इस्तेमाल करते थे। मैं उनसे वो दम की हुई मिट्टी ले आया और अपने पास रख ली। मुसलसल 5 रोज से मैं मारवी के इंतजार में था, लेकिन वो नहीं आ रही थी। मेरी परेशानी और उलझन में इजाफा हो रहा था। एक रात आखिरकार मेरा इंतजार खत्म हुआ। मारवी पूरे 10 दिनों बाद मुझसे मिलने आ गई। वो अब भी परेशान और डरी डरी हुई थी। मैं उसके साथ अपना रवैया नॉर्मल रखना चाहता था क्योंकि मैं अपने प्लान में कामयाबी हासिल करना चाहता था। मैं जरा सी भी गड़बड़ करके ये इतना कीमती मौका जाया नहीं करना चाहता था। मैंने उसको मुस्कुराती हुई नजरों से वेलकम किया। मैंने उससे परेशानी और इतने दिन ना आने की वजह पूछी। पहले तो वो खामोश रही, खाली खाली नजरों से मुझे देखती रही। फिर कहने लगी, मेरे घर वालों ने मुझे कैद कर दिया था। मेरी दुनिया वाले जान गए हैं कि मैं एक इंसान से दोस्ती कर चुकी हूँ। उनके मना करने के बावजूद मैंने तुमसे मिलना नहीं छोड़ा, तो उन्होंने मुझे कैद कर लिया और एक कैदी होने के नाते मैंने बहुत सी तकलीफें सही हैं। वो मुझे ऐसी ऐसी तकलीफें देते हैं जिनसे मेरा जिस्म जलने लगता है। एक अनदेखी आग अंदर ही अंदर मुझे जलाती रहती है। लेकिन उन तमाम जख्मों और तकलीफों के बावजूद मैं अपने दोस्त से दोस्ती निभाने की खातिर चली आती थी। दोबारा पकड़े जाने पर फिर वही कैद और अजियतें मुझे मिलती। ये बातें बताते हुए उसकी आंखों में आंसुओं का सैलाब था। एक लम्हे के लिए मुझे उस पर तरस आ गया और उसकी बातें सच लगने लगी। लेकिन उन लाशों को जिनको मैंने अपनी आंखों से देखा था, उनका सोचकर मुझे उसकी सुनाई हुई कहानी झूठ लगी। था कि ये मगरमच्छ के आंसू हैं। इस पर यकीन नहीं किया जा सकता। मैं खामोशी से उसे देखता रहा और उसे सुनता रहा। मैं आज अपनी बहन की मदद से दोबारा तुमसे मिलने के लिए आई हूँ, लेकिन ये आखिरी मुलाकात है। मैं आज के बाद इंसानी दुनिया में नहीं आऊंगी। मारवी रोते हुए दोबारा बोल पड़ी।
اس کی آواز میں ایک شکست تھی۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو ماروی، یہ ہماری آخری ملاقات ہی ہے، میں نے افسوس سے کہا۔ ماروی نے تجسس سے میری طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں شرمندگی تھی۔ ماروی، میں آج تمہیں کچھ دینا چاہتا ہوں، میں نے اس کی طرف گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ کیا دینا چاہتے ہو تم مجھے؟ پہلے تم اپنی آنکھیں بند کرو۔ اچھا، یہ لو۔ ماروی پھیکی مسکراہٹ چہرے پر سجاتے ہوئے بولی اور آنکھیں بند کر لی۔ میں آہستہ سے اٹھا اور دم کی ہوئی مٹی اٹھا لایا اور آیت الکرسی کا ورد کرتے ہوئے اس کے گرد حصار بنا دیا تاکہ وہ صبح ہونے سے پہلے یہاں سے نہ جا سکے۔ یہ کیا کیا تم نے؟ اس حصار کو ختم کرو، مجھے تکلیف ہو رہی ہے، ماروی آنکھیں کھولتے ہوئے بولی۔ اس کی آواز روحان سی ہو گئی۔ نہیں ماروی نہیں، تم کو تو مرنا ہی ہوگا کیونکہ تم ایک چڑیل ہو، تم نے مجھ سے سب جھوٹ بولا، تم انسانوں کو بھیانک طریقے سے مار کر ان کا خون پیتی ہو۔ میں غصے سے چیختے ہوئے سخت لہجے میں بولا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، مجھے جانے دو یہاں سے، میں نے کسی کو نہیں مارا، میں تو تم سے ملنے کے لیے آئی تھی، آخری بار ملاقات کرنے کے لیے، تم میری آنکھوں میں دھول نہیں جھونک سکتی اب۔ گاؤں میں جو 3 قتل ہوئے ہیں ان کی ذمہ دار تم ہو، میں نے خود تمہیں تمہارے ساتھیوں کے ساتھ ایک گھر سے کودتے ہوئے دیکھا تھا، تم اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر انسانوں کا خون کرتی ہو، میں نے کسی کو نہیں مارا، میں نے تو تمہارے سوا کسی پر اپنا آپ کبھی ظاہر بھی نہیں کیا، تم اس حصار کو ختم کر دو، مجھے یہاں سے جانا ہے، کچھ ہی دیر میں سورج بھی نکلنے والا ہے۔ پر سورج ہی کا تو مجھے انتظار ہے نا، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میری آنکھوں میں جیت کی چمک تھی۔ بہت پچھتاؤ گے تم غلط سمجھ رہے ہو مجھے، میں نے تو تمہاری دوستی کی خاطر بہت تکلیفیں اٹھائی ہیں، تم بہت ہی بے وفا ہو، تم انسان ہوتے ہی بے وفا ہو، میں تو اس لیے تم سے دور جا رہی تھی کہ میری دوستی محبت میں بدل چکی تھی، یہ جاننے کے باوجود بھی کہ تمہارا اور میرا ملاپ ناممکن ہے، پھر بھی نہ چاہتے ہوئے میری دوستی محبت میں بدل گئی اور محبت بہت آگے نکل گئی، لیکن تم مجھ سے اس قدر نفرت کرتے ہو، مجھے اس کی امید نہیں تھی، میں تو تمہاری دوستی پر فخر کرتی تھی، میں تو سوچتی تھی کہ تم سے اچھا انسان کوئی ہوگا ہی نہیں، تم کیا سمجھتی ہو میں تمہاری چکنی چپڑی باتوں میں آ جاؤں گا؟ تمہارا خیال غلط ہے، تم جھوٹی ہو، دوستی کو تم نے کھیل سمجھا، انسانوں کو مار کے تم نے میری دوستی کا مان توڑا ہے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا، پچھتاؤ گے تم، میری یادیں ساری زندگی تمہارا پیچھا کریں گی، تم ایک دن ضرور یقین کر لو گے کہ میری دوستی سچی تھی، صرف انسانوں میں ہی نہیں دوسری مخلوقات میں بھی مخلص دوست پائے جاتے ہیں، میں اپنی دوستی پر قربان ہونے کو تیار ہوں، اگر میری موت سے اس دوستی پر لگایا الزام دھل سکتا ہے اور میری موت ہی تمہیں تسلی بخش سکتی ہے تو ایسی دوستی پر ہزاروں دفعہ میں قربان ہونے کو تیار ہوں۔ اب میں تم سے کچھ نہیں کہوں گی، میں تمہیں اپنی کوئی صفائی نہیں دوں گی، تم سے کوئی فریاد نہیں کروں گی، یہ میرا تم سے وعدہ ہے، لیکن تم ایک نہ ایک دن ضرور پچھتاؤ گے، تم ساری زندگی احساس جرم کی آگ میں تڑپتے رہو گے، یہ تمہاری بھول ہے ماروی، میں نے جلدی سے کہا، وہ ہلکا سا مسکرائی لیکن کہا کچھ بھی نہیں، میں کرسی پر ٹانگ رکھ کر سورج کا انتظار کرنے لگا، وہ گہری نظروں سے مجھے دیکھتی رہی، آخر کار میرے انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئیں، سورج نکلتے ہی ماروی تڑپنے لگی، اس کی سانسیں بند ہونے لگی، سورج کی کرنیں جیسے ہی ماروی پر پڑی اس کے جسم سے دھواں اٹھنے لگا اور پھر یکدم ہی اس کے جسم کو آگ لگ گئی، وہ جلنے لگی، میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس کے منہ سے ایک چیخ تک نہیں نکل رہی تھی، حال البتہ تکلیف میں ڈوبی ہوئی سسکیاں ضرور سنائی دے رہی تھیں، اس کے جسم سے گوشت پگھل پگھل کر نیچے گرنے لگا، اتنا بھیانک منظر دیکھ کر میں کانپ کے رہ گیا، ایک بات جو میرے لیے بہت حیران کن تھی کہ آگ صرف اس کے جسم کو ہی لگی ہوئی تھی، باقی تمام چیزیں آگ سے محفوظ تھیں، حتیٰ کہ آگ کی تپش تک مجھے محسوس نہیں ہو رہی تھی، کچھ ہی دیر میں وہ جل کر خاک ہو گئی، میں نے سکھ کا سانس لیا، میں خود کو ایک ہلکا پھلکا اور پرسکون سا محسوس کرنے لگا، میں خوش تھا کہ اب ہمارے گاؤں میں کوئی بھی قتل نہیں ہوگا۔ اگلے ہی دن گاؤں کے جنگل سے ایک اور آدمی کی لاش ملی، لاش کا حال بہت ہی برا تھا، لاش کے جسم سے زیادہ گوشت غائب تھا، جو بھی لاش کو دیکھتا کانپ کے رہ جاتا، سبھی کہہ رہے تھے کہ یہ قتل کسی جانور یا چڑیل نے کیا ہے، سبھی کے چہرے خوف سے زرد ہو رہے تھے، میرے لیے یہ بات بہت ہی تکلیف دہ تھی، میں یہ جانتا تھا کہ ماروی کے وہی 2 ساتھی زندہ ہیں جو یہ کارروائی کر رہے ہیں، گاؤں کے انسپکٹر اس کیس میں بہت ہی دلچسپی لے رہے تھے، جگہ جگہ چھاپے مارے جا رہے تھے، میرے خیال کے مطابق تو ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آنا تھا کیونکہ میرے مطابق قاتل کوئی انسان نہیں بلکہ جنات تھے، میں اس مسئلے پر سنجیدہ ہو کر سوچنے لگا کہ مجھے اب کیا کرنا چاہیے،
सोच सोच कर मेरा दिमाग फट रहा था। फिर मेरे दिमाग में एक ही हल आया कि मैं अपने दोस्त के वालिद से राब्ता करूंगा, क्योंकि वो एक पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं। शायद वो इन जिन्नात का भी कोई खात्मा कर सके। उस दिन मेरे कजन बिलाल का हवेली से फोन आया तो बातों बातों में उसने रात की रानी के पौधे के मुतालिक बताया कि अचानक ही रात की रानी के तमाम पौधे जलकर खत्म हो चुके हैं। मुझे ये जानकर बहुत हैरत हुई और मुझे मारवी की बात याद आई कि इन पौधों में जैसे उसकी जान है। लेकिन अब मुझे इस बात से कोई और दिलचस्पी नहीं थी। कुछ दिनों के बाद इंस्पेक्टर की कोशिशें रंग ले आईं। उन्होंने 3 आदमखोर आदमियों को गिरफ्तार कर लिया। वो इंसान ही थे जो कि आदमखोर थे। वो इंसानों को कत्ल करके उनका गोश्त खाते थे और खून पीते थे। उनमें 2 मर्द और 1 लड़की थी। इंस्पेक्टर ने उन आदमखोर इंसानों को रंगे हाथों पकड़कर उनके चेहरे बेनकाब कर दिए। हर कोई इंस्पेक्टर को मुजरिम गिरफ्तार करने पर दाद दे रहा था, लेकिन मेरे लिए ये खबर बहुत ही बुरी थी। मुझे रह रहकर अपने आप पर गुस्सा आ रहा था। मैंने मारवी पर झूठा इल्जाम लगाया और उसे खत्म कर दिया। मारवी की बातें बार बार मेरे दिमाग में गूंज रही थी कि तुम इंसान बहुत बेवफा होते हो, तुम पछताओगे। मैं अपनी दोस्ती को साबित करने के लिए इस पर कुर्बान होने के लिए भी तैयार हूँ। ऐसा लग रहा था जैसे हर तरफ से मारवी की आवाजें गूंज रही हैं। मारवी की तमाम बातें ठीक थीं। उसकी यादों ने आज भी मेरा पीछा नहीं छोड़ा। वो ठीक थी कि इंसानों के अलावा दूसरी मखलूकात में भी मुखलिस दोस्त पाए जाते हैं। मैं अपनी प्यारी सी दोस्त मारवी को मारकर बहुत पछता रहा हूँ। काश मैंने उसकी बातों पर यकीन कर लिया होता तो एहसासे जुर्म की जिंदगी मुझे न जीना पड़ती। मारवी ने कहा था कि तुम पछताओगे, एक दिन तुम्हें जरूर मेरी सच्ची दोस्ती पर यकीन आएगा। मुझे यकीन आ गया है उसकी बातों पर, लेकिन अब पछताने के अलावा मेरे हाथ में कुछ नहीं, क्योंकि मैं अपने मुखलिस दोस्त को खो चुका हूँ। लेकिन आज भी खिड़की खोले मैं उसकी राह देखता रहता हूँ कि काश वो फिर से जिंदा होकर आ जाए, लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा। मुझे उसको सिर्फ याद करना होगा और उसकी याद में सुलगना होगा।